अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपकी एस्ट्रोलॉजर। कैप्रिकॉर्न 2023 17 अप्रैल से 23 अप्रैल तक का हफ्ता। बात करेंगे इस हफ्ते के लिए कैप्रिकॉर्न वालों के लिए ये वीक आप लोगों के लिए कैसी चेंजिंग्स लेकर आया है, क्या एहतियातें लेकर आया है, क्या प्रेडिक्शंस लेकर आया है। लेकिन सबसे पहले शुक्रिया अदा करूँगी अपने उन चाहने वाले लोगों का जो मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, मुझे सब्सक्राइब करते हैं। आप लोग मुझे मोटिवेट करते हैं कि मैं अपनी मेहनत को जारी रखूं और इसी तरह एक आला कंटेंट आसान एस्ट्रोलॉजी की लैंग्वेज में आप लोगों तक पहुंचा सकूं। रिक्वेस्ट करूंगी उन लोगों से जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल पे जाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं इसी तरह क्वालिटी कंटेंट आप लोगों तक पहुंचाती रहूं। और अगर आप लोगों को कोई भी सवाल पूछना है एस्ट्रोलॉजी की दुनिया के हवाले से, स्टार्स के हवाले से, प्लैनेट्स के हवाले से, तो आप लोग जान सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी जल्द से जल्द आप लोगों को रिप्लाई करूं। मेरी ईमेल आईडी के ऊपर, मेरी इंस्टाग्राम आईडी के ऊपर आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं, उस पर भी मैं आप लोगों को रिप्लाई कर सकती हूँ। आगे बढ़ूँगी, कैप्रिकॉर्न वालों के लिए बात करूँगी। सबसे पहले लाइफ के हवाले से बात करते हैं। कैप्रिकॉर्न अफराद के लिए ये वीक आप लोगों के लिए कुछ चेंजिंग का एहसास इस तरह से हो सकता है कि आप लोगों का जो लॉर्ड प्लैनेट है सैटर्न, वो आप लोगों की ज़ाती तब्दीली के शोबे से गुज़र रहा है। हो सकता है कि आप लोगों की गहरा अंदरूनी नशोनुमा और तब्दीली के दौर का आगाज़ हो रहा हो। इस वीक के हवाले से इस तरह से भी ये इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है। आप देखेंगे अपनी ज़ात में तब्दीलियाँ लाने की कोशिश करेंगे या कोई ऑटोमेटिक चेंजिंग आप लोग देखेंगे। रवैये के हवाले से, शख्सियत के हवाले से, जहनियत के हवाले से या किसी भी काम के हवाले से रोनमा हो सकती है। तो इसलिए माइंड को बना के रखिएगा। अगर आप लोगों को कोई इमीडिएट चेंजिंग नज़र आती है अपनी ज़ात के हवाले से तो चौंकने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों का जो हुक्मरान सैयारा है, लॉर्ड प्लैनेट है, वो आप लोगों के ज़ोडिएक साइन पे इसी तरह असरअंदाज हो रहा है। तो इस तरह से ये आप लोगों के लिए चेंजिंग का बाइस बन सकता है। आप देखेंगे ये पॉजिटिव ही चेंजिंग रहेगी, खुदा न खास्ता किसी किस्म की नेगेटिविटी आप लोगों के लिए नहीं होगी। और इसी तरह से ये वीक आप लोगों के लिए जारी सारी रहेगा। आगे बढ़ूँगी और बात करूँगी फैमिली के हवाले से। कैप्रिकॉर्न वालों के लिए 18 अप्रैल से जो है मरकरी, वो आप लोगों के घर और ख़ानदान के शोबे में एंटर हो रहा है। ये आप लोगों की ज़िंदगी की सूरत हाल में कुछ गैर मुतवक्का चेंजिंग्स ला सकता है। कुछ ऐसी चीज़ें रोनमा हो सकती हैं जिसके लिए आप पहली तौर पे प्रिपेयर नहीं थे और अपनी घरेलू ज़िंदगी को लचकदार बनाने के लिए आप लोगों को कुछ ऐसे फ़ैसले करने पड़ सकते हैं जो इमीडिएट होंगे और कुछ नए हालात के मुताबिक आप लोगों को ढलने की ज़रूरत रहेगी। बहुत मुमकिन है कुछ ऐसे हालात पैदा हो जाएँ, कुछ ऐसे वाक़यात पैदा हो जाएँ जो इसके लिए आप लोग ज़हनी तौर पे तैयार नहीं थे, जो अचानक थे, तो उसको आपको पहले से प्रिपेयर रहने की ज़रूरत होगी। और आसपास के लोगों पर ख़ास तौर पे नज़र रखिएगा। कुछ लोग आपकी लाइफ में ऐसे एंटर हो सकते हैं जो आपके मिजाज को चेंज करेंगे, जो चीज़ों को चेंज करने का बाइस बन सकते हैं। ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं और ये नेगेटिव भी हो सकते हैं। इसलिए मशवरा दूंगी कि अपने विजन को जितना हद तक हो सके वसी रखिएगा ताकि आप लोगों को किसी बड़ी प्रॉब्लम में आप लोग शिकार होने से बच सके और रवैये को लचकदार रखते हुए ही आगे बढ़िएगा इस वीक में, तभी आप लोग बहुत सारे प्रॉब्लम्स का हल निकाल सकेंगे। बाकी मैं बात करूँगी ख़वातीन के हवाले से जो कि मैरिड ख़वातीन है। 22 अप्रैल से पूरा चांद जो है वो आप लोगों की लाइफ पे एक ऐसा इम्पैक्ट डालने वाला है जो खुशी के लिए आप लोगों का बाइस बन सकता है। जैसे कि जानते हैं कि चांद जो है वो ठंडक का बाइस है, सुकून का बाइस है, एक ऐसी तमानियत आपके अंदर लेकर आता है कि अगर आप चांद को देखते हैं तो एक सुकून का, कुछ थोड़ा बहुत उदासी का भी एहसास लाता है। तो इस हवाले से
یہ آپ لوگوں کے لیے خوشی کا بھی باعث رہے گا اور سکون کا بھی باعث رہے گا، اور جو اداسی تھی انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس ویک میں آپ لوگوں کی دور ہو جائے گی۔ آپ محسوس کریں گے کسی خواہش کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، جو آپ لوگوں کے دل میں دبی ہوئی تھی، کوئی خواہش کوئی چیز آپ کے ذہن میں چل رہی تھی، اس ویک میں آپ لوگ اس کو پورا ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ اور وہ خواتین جو کچھ نیا کرنے کا سوچ رہی ہیں، لائف میں کچھ نیا ڈیسیشن لینا چاہتی ہیں، آگے قدم بڑھانا چاہتی ہیں، ان کے لیے بہت سی ترقیوں کے نئے راستے کھل سکتے ہیں، بہت سارا ان کو چانسز ملیں گے، تو اس حوالے سے ان لوگوں کے لیے ویک امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے۔ باقی کام کے حوالے سے میں بات کروں گی، جاب کرنے والے افراد کے لیے جو ہے یہ ویک ایک اچھا ویک کہلایا جا سکتا ہے، لیکن اس ویک آپ لوگوں کو محنت زیادہ کرنی پڑے گی، بہت ممکن ہے لیٹ آورز تک آپ لوگوں کو آفس میں بیٹھنا پڑے گا، اور کوئی اہم ذمہ داری بھی آپ کو سونپی جا سکتی ہے باسز کی طرف سے، جس کو آپ لوگوں کو محنت کے ساتھ، دل کے ساتھ، دماغ لگا کے کمپلیٹ کرنا ہوگا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیابیاں ضرور ملیں گی۔ باقی بات کرتی ہوں بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے، وہ لوگ جو زمین کا کاروبار کرتے ہیں، پراپرٹی کا کاروبار کرتے ہیں، ان لوگوں کو تھوڑا محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی اگریمنٹ، کوئی دستاویزات کے اوپر سائن کرنا پڑے تو اپنی آنکھیں کھلی رکھیے گا، دماغ کو کھلا رکھے، اور اگر ممکن ہو تو کسی سے مشورہ لے لیجیے گا، یہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ باقی سوچ سمجھ کے ہی دستخط کیجیے گا، سائن کیجیے گا، ایسا کرنا آپ لوگوں کے لیے اچھا رہے گا۔ باقی آپ لوگوں کے لیے کوئی ایک بڑا ایکسپنس بھی مجھے نظر آ رہا ہے، بہت ممکن ہے اپنی کمپنی کے لیے، اپنے کسی پروجیکٹ کے حوالے سے آپ لوگوں کو کچھ مشینری خریدنی پڑے، تو اس حوالے سے ایکسپنس آ سکتا ہے آپ لوگوں کے لیے، اس لیے آپ لوگوں کو پہلے سے تیار رہنا ہوگا۔ باقی صحت کے حوالے سے آپ لوگوں کے لیے میں بات کروں گی تو یہ ویک آپ لوگوں کو اپنے پیروں کا، اپنے ٹانگوں کی تکلیف کا خیال رکھنا ہوگا، ایسی آپ لوگوں کو کسی قسم کی شکایت ہو سکتی ہے۔ زیادہ فالتو اگر آپ کو لگ رہا ہے، ضرورت نہیں ہے چہل قدمی کرنے کی، دوڑ کے کام کرنے کی، تو کوشش کیجئے اس کو نہ کیجئے، خیال رکھیے گا، ورنہ خدا نخواستہ تکلیف بڑھ سکتی ہے، اور ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کیجئے گا، اس حوالے سے یہ ویک امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے۔ باقی فائنینشلی طور پہ میں بات کروں گی تو فائنینشلی مجھے آپ لوگوں کا یہ ویک تھوڑا سا کمزور نظر آ رہا ہے، اس طرح سے کہ کچھ اخراجات ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا، کچھ بڑے اخراجات آ رہے ہیں، اور فیملی کے حوالے سے بھی میں بات کروں تو کچھ ایکسپنسز اس طرح سے رونما ہو سکتے ہیں، کوئی امیجیٹ شاپنگ آ سکتی ہے، کوئی خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کسی قسم کا ہیلتھ ایشو ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ کے ایکسپنس ہوں گے، تو اس لیے تھوڑا سا محتاط رہیے گا، خبردار رہیے گا، پیسوں کو سوچ سمجھ کے احتیاط سے خرچ کیجیے گا، یہ ایسا کرنا آپ لوگوں کے لیے ہی فائدہ مند رہے گا۔ باقی آل اوور میں بات کروں گی کیپریکارن والوں کے لیے، تو یہ ویک آپ لوگ اپنی ذاتی زندگی میں چینجنگز دیکھیں گے، ترقی کی منازل بھی طے کریں گے، کچھ شعبوں کے حوالے سے آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ لوگوں کو ترقیاں مل رہی ہیں۔ باقی کوئی نیا ویژن آپ لوگوں کے دماغ میں، کوئی نیا آئیڈیا آ سکتا ہے، تو اس لیے خود پہ بھروسہ رکھ کے قدم آگے بڑھائیے گا، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس چیز میں ضرور کامیاب کرے گا۔ باقی کچھ نیگیٹو چینجنگز کو بھی قبول کرنے کے لیے آپ لوگوں کو اپنی آنکھوں کو، اپنے دل کو آمادہ کرنا ہوگا، اس کے لیے بھی آپ کو تیار رہنا ہوگا، اپنی خواہشات کے ساتھ آپ لوگ ایک نہایت پرسکون زندگی، پرسکون ویک گزاریں گے، اور دیکھیں گے کہ یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بہتری کی طرف آپ لوگوں کو گامزن کرے گا۔ آمین۔